हेल्थ को किस तरह अपने इम्प्रूव कर सकते हैं, तो वो जनरलाइज कम्युनिटी की एजुकेशन होती है। तो हम हर एक पहलू पे काम कर रहे हैं और जो मैं कह रही हूँ ना, जो कम्युनिटी की एजुकेशन है वो हम थ्रू सोशल मोबिलाइजेशन करते हैं। तो जब हम कह लें किसी भी कम्युनिटी में जाना चाहें तो हम खुद से नहीं लोगों को कहते कि ये करो या ये करो, हम उनको समझाते हैं कि अगर आप इस तरह करेंगे तो ये फायदा होगा, अगर आप इस तरह करेंगे तो ये आपका इस तरह के रिजल्ट आ सकते हैं। और जब वो समझते हैं कि अब वाकई वो इस बात पे बिलीव करते हैं, तब हम वहाँ पे कोई प्रोजेक्ट शुरू करते हैं। तो इसका मतलब है कि जब हम एक कम्युनिटी में जाते हैं तो पहले उनकी एक ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं, जो कि हम उसको डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। फिर उसकी एक विलेज लेवल पे ऑर्गेनाइजेशन होती है जिसको हम विलेज डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। और उसी कम्युनिटी, जब वो लोग चाहते हैं कि स्कूल हो तब हम स्कूल खोलते हैं, वो चाहते हैं कि हेल्थ का प्रोग्राम हो तब हम हेल्थ का प्रोग्राम शुरू करते हैं। पाकिस्तान में भी किस किस एरिया में बता दीजिए, कोई डिस्ट्रिक्ट्स बता दीजिए जहां आप काम कर रहे हैं। इस वक्त हम हैं बलूचिस्तान में, हम जोब में हैं, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में मद्दान के एरिया में हैं, और पंजाब में हम रहीम यार खान में हैं, और लाहौर के बाहर बंद रोड के पास हमारा एक प्रोजेक्ट है, प्लस इस्लामाबाद के बाहर भी एक प्रोजेक्ट है हमारा। फिर सिंध में शमसाबाद में है प्रोजेक्ट, और कराची में एक सबर्बन प्रोजेक्ट है और सेमी अर्बन प्रोजेक्ट, और इसके अलावा कश्मीर में बोगना के पास हमारा एक प्रोजेक्ट। 6 से 7 प्रोजेक्ट, 8 रीजन्स हैं, 8 प्रोजेक्ट चल रहे हैं। और 8 में आप समझती हैं कि वहाँ पे ज़्यादा मर्दों की मदद की है आपने, ख़वातीन की है, और किस हद तक कामयाबी आपको नसीब हुई है? हमारा फोकस तो एक तो हमने अपने आप को मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स से अलाइन किया, जो कि यूएनडीपी के, यूनाइटेड नेशंस का जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है, उनके कुछ गोल्स हैं। हमने ये फैसला किया है कि जो हमारी कम्युनिटीज़ हैं, हम 2015 तक हम वो गोल्स पूरे कर दें। उसमें एक सेपरेट जो हमारा अपना गोल है, वो जो मैं आपको कहती हूँ सस्टेनेबल कम्युनिटीज़ के हिसाब से, वो हमने किया है। तो इस तरह हमारा फोकस सिर्फ मर्दों पे या सिर्फ औरतों पे नहीं है, बल्कि हम चाहते हैं कि हम कम्युनिटी के हर तबके को उसी तरह वो करें ताकि इक्वली सब जो है वो उनकी अपलिफ्ट हो। क्योंकि यूएसए में डॉक्टरों की तंजीम है, उसने ये बेसिक आइडिया उसका है, वहाँ आपने वहाँ जो पाकिस्तानी हैं उनकी मदद की या नहीं की, और फिर बिलाखिर आपने पाकिस्तान ही में सोचा कि काम किया जाए, तो ऐसी सोच क्यों डेवलप हुई, कहाँ से डेवलप हुई? एक्चुअली इस वक्त हमने यूएसए में कोई प्रोजेक्ट्स नहीं हैं हमारे, अदर देन कि हम पाकिस्तानियों में अवेयरनेस क्रिएट करते हैं कि ह्यूमन डेवलपमेंट की को वो कैसे प्रमोट कर सकते हैं विद इन पाकिस्तान। ये ख्याल कैसे आया? देखिए, जब यहाँ से हम जाते हैं तो हमें ये एहसास तो ज़रूर होता है कि हम इस मुल्क से पढ़ लिख के गए हैं, और जब वहाँ पे सेटल हो जाते हैं और इंसान ये सोचता है कि हमें खुदा ने जब इतना कुछ दिया है तो हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम उन लोगों की जिनके हम दरमियान रह के आए हैं, हम उनकी कुछ न कुछ तो ज़रूर अपनी तरफ से जितना भी हो सके उसकी हम मदद कर सकते हैं। हर एक का जितने भी हम लोग इन्वॉल्व हैं, हर एक का एक अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी उसमें आता है। वो आप ये कहना चाहती हैं कि जो लोग यूएसए में रहते हैं या बरतानिया में रहते हैं या जर्मनी में रहते हैं या स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में रहते हैं, उनके दिल यही धड़कते हैं, पाकिस्तान की सरजमीन के साथ धड़कते हैं? इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तानी जहाँ भी हैं वो पाकिस्तान के बारे में सोचते हैं, पाकिस्तान के प्रॉब्लम से रिलेट करते हैं और पाकिस्तान के लिए हर वक्त दुआएं मांगते हैं। जब भी यहाँ पे कोई अच्छी खबर होती है, इवन कि अगर कोई क्रिकेट का मैच भी कोई जीत गया तो उसके लिए भी वो खुश होते हैं, और कोई थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है उसके लिए भी उनको फिक्र होती है। अच्छा, एक और मसला है जिसका पाकिस्तान को बड़ी शिद्दत से सामना है कि पाकिस्तान का इमेज एक तासर बन गया है दहशतगर्दी के हवाले से। तो आप कोई कोशिश कर रही हैं कि पाकिस्तान का कोई सॉफ्ट इमेज जो है बिल्ट हो सके, दुनिया के सामने हम अपनी एक मस्बत तस्वीर पेश कर सके? कोई आप कर रही हैं इस पर? फिक्र क्यों नहीं है, सबको फिक्र है वहाँ पे। और पाकिस्तान का इमेज जब भी सफ़र करता है या जब भी वो नेगेटिव में जाता है
اس کا سب سے بڑا جو اثر ہوتا ہے وہ ہم پہ ہوتا ہے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں گی. جیسے کہ 9/11 کے بعد کیونکہ ہم پاکستان آتے جاتے رہتے ہیں، میں تو پاکستان کم از کم سال میں 2-3 دفعہ آتی ہوں، اور جب میں وہاں پہ جب چیکنگ ہوتی ہے سیکیورٹی کا اور ان کو پتہ چلتا ہے کہ یہ PIA کے مسافر ہیں، تو ان کی سیکیورٹی اور چیکنگ از مچ ورس یا اسٹرکٹ دین ادر پیسنجرز. اسی طرح ایون ود ان دا کنٹری جو ٹریولنگ ہوتی ہے، تو اس کا جو امیج ہے اس کا سب سے زیادہ اثر جو باہر رہنے والے پاکستانی ہیں ان پہ پڑتا ہے. تو اس کے لیے کئی الگ سے تنظیمیں ہیں وہاں پہ جو کہ اس بات کو ایڈریس کر رہی ہیں اور اس بات میں بہت ایکٹیو بھی ہیں. لیکن دیکھیے، ایک تو آپ امیج امپروو کر سکتے ہیں، لیکن امیج امپروو کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ریالٹی کو بھی چینج کیا جائے، کیونکہ ریالٹی کوئی اور ہو، آپ امیج کوئی اور تو نہیں اس کا بنا سکتے نا. اور ریالٹی کیسے چینج ہوگی وہ یہاں کے لوگوں پہ منحصر ہے. میجورٹی جو پاکستانیوں کی ہے جن سے کم از کم میں نے بات کی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ اسلام ضرور ان کا مذہب ہے، لیکن بہت مطلب یہ کہ وہ بہت پیسفل لوگ ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ جو بھی مسائل حل کریں وہ مل جل کے بیٹھ کے اور نیگوشیشن سے یا ڈائلاگ سے حل کریں. آپ کسی چیز کا حل وائلنس سے نہیں حل تلاش کر سکتے، کیونکہ جب ایک دفعہ وائلنس شروع ہو جاتی ہے تو وہ وائلنس ایک اینڈ پہ ختم نہیں ہوتی، وہ ایسکلیٹ کرتی ہے. یہ ہم نے دنیا میں دیکھ لیا ہے کہ جب ایک وائلنس کا چکر شروع ہوتا ہے تو وہ پھر چلتا ہی رہتا ہے. تو آئی تھنک کہ ایک رسپانسبلٹی بنتی ہے. 80% جو لوگ اس بات پہ بلیو کرتے ہیں کہ یہ پیسفل ملک ہے اور اس کو پیسفل ہی رہنا چاہیے، ان کی ایک رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ کھڑے ہوں اور اس بات کو ایک یکجہتی سے یہ کہیں کہ ہم پاکستانی ہیں، ہم پروگریسو قوم ہیں، ہم ماڈریٹ ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم اس بات پہ بلیو کرتے ہیں کہ ہم سب سے مل بیٹھ کے بات کریں اور اپنے پرابلم سالو کریں. ٹھیک ہے. ایک خواہش ہوتی ہے، خواب ہوتا ہے ہر پاکستانی کا کہ ہم ایسا پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں. تو آپ وطن سے دور بیٹھ کر کیسا پاکستان سوچتی ہیں کہ پاکستان اس طرح کا ہونا چاہیے؟ دیکھیے، پاکستان کے بارے میں تو ہمارے بہت خواب تھے اور اب بھی ہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان ان ملکوں میں شمار ہو جہاں پہ کہ تعلیم بھی عام ہو، ہمارے بچے جو ہیں وہ ان کو ایکول اپرچونٹی ہو، کوئی بھی ہو، چاہے غریب ہو یا امیر ہو، ان کو ایجوکیشن کے اپرچونٹیز مہیا ہوں. ہم چاہتے ہیں کہ یہاں سے غربت کا خاتمہ ہو جائے، ہم چاہتے ہیں کہ یہاں سے بیماری کا خاتمہ ہو جائے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پولیٹیشینز جو ہیں ان میں اتنی سمجھ آئے کہ وہ پرسنل اپنے پرابلمس کو یا پرسنل ایشوز کو وہ کرنے کے بجائے وہ ملک کی بہتری کا سوچیں. اور ہم یہ بھی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہمارے پولیٹیشینز اور جو بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں اسٹیٹ میں، آرمی ہے یا پولیٹیشینز ہیں یا انٹلیکچوئلز ہیں یا میڈیا ہے یا انٹرٹینمنٹ انڈسٹری ہے، وہ سب ایک چیز پہ اگر وہ کر لیں کہ اس طرح ہم اپنے پاکستان کو وہ کریں گے، پروجیکٹ کریں گے، تو آئی تھنک کہ کوئی اس میں یہ ناممکن بات نہیں ہے، یہ ہو بھی سکتا ہے اور انشاءاللہ ہوگا بھی. ڈاکٹر صاحب، کوئی سیاستدان ہو، ڈاکٹر ہو، میڈیا پرسن ہو، دھرتی جو ہوتی ہے اس کا قرض ہوتا ہے، ذمہ داری ہوتی ہے. تو آپ کے ذمہ جو قرض تھا دھرتی کا ادا کر دیا؟ آئی تھنک کہ وہ کبھی آپ ادا نہیں کر سکتے. کیونکہ دھرتی آپ کو بہت کچھ دیتی ہے نا. آپ پاکستانی وہاں امریکہ میں بیٹھ کے یہ سوچتے ہیں کہ ہمیں پاکستان، جیسا آپ نے کہا، جیسے پاکستان پھولوں کا ایک گلدستہ ہے، اس میں یہ پھول بھی ہونا چاہیے، یہ بھی ہونا چاہیے، یہ بھی ہونا چاہیے، جو جیسے آپ نے بیان کیا. آپ اس کوشش میں تو لگی ہوئی ہیں نا؟ ضرور. اور صرف میں ہی نہیں بلکہ آئی تھنک کہ سب پاکستانی لگے ہوئے ہیں، بیکاز ہم یہی سمجھتے ہیں کہ جب ہم یہاں سے گئے ہیں تو ہم جو کچھ بھی ہیں اس ملک کی بدولت ہیں، تو یہ ہماری رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ ہم کچھ کریں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر شہناز خان. جیسا کہ شہناز خان نے کہا کہ پاکستان جو ہے اس کی ترقی کے لیے ہر پاکستانی کو کوشش کرنی چاہیے. پاکستان کا نام بلند ہوگا تو ہم تمام پاکستانیوں کا نام بلند ہوگا.